नाज़रीन आदाब। मौज़ूआ यकुम मई 2024 मुताबिक 21 शव्वाल मुकर्रम 1445 हिजरी के अवधनामा वाइस एडिशन में आपका खैर मक़दम है। पेश खिदमत है अवधनामा में शाये खास खबरों की तलख़ीस। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने मंगल को कहा कि भारतीय जनता पार्टी की क़यादत वाली हुकूमत का मुकाबला नहीं कर पा रही अपोजिशन सोशल मीडिया पर फर्जी वीडियोस को फैलाने के लिए टेक्नोलॉजी का गलत इस्तेमाल कर रही है। एक इंतखाबी रैली से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि अब उनकी हालत ऐसी हो गई है कि उनका झूठ भी काम नहीं कर रहा। वो मसनूई ज़हानत यानी AI के जरिए मेरे चेहरे का इस्तेमाल कर रहे हैं, अपनी मोहब्बत की दुकान में फर्जी वीडियोस बेच रहे हैं। झूठ की ये दुकान बंद होनी चाहिए। वज़ीर आज़म मोदी ने कहा कि मुखालिफिन मेरे जैसे लीडरों के इक़्तिबासात को तोड़ मरोड़ कर पेश करने के लिए AI का इस्तेमाल कर रहे हैं। कांग्रेस के लीडर राहुल गांधी ने फौज में लागू की गई अग्निवीर स्कीम के हवाले से वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी और BJP पर सख्त हमला बोला है। राहुल गांधी ने मध्य प्रदेश के भिंड हल्के इंतखाब में जलसे आम से खिताब करते हुए कहा कि अग्निवीर स्कीम के जरिए मोदी हुकूमत ने मुल्क की फौज की तौहीन की है। यहाँ से लोग फौज में सबसे ज्यादा तादाद में जाते हैं। मोदी हुकूमत ने दो तरह के फौजी बना दिए, एक को अग्निवीर कहते हैं जबकि दूसरा आम जवान है। एक के शहीद होने पर लवाहिकीन को सहूलियात फराहम की जाएंगी जबकि दूसरे को शहीद का दर्जा भी नहीं मिलेगा। उन्होंने कहा कि फौजी और अवाम अग्निवीर नहीं चाहते, कोई चाहता है तो वो सिर्फ वज़ीर आज़म मोदी हैं। दिल्ली के वज़ीर आला अरविंद केजरीवाल ने ED के जरिए अपनी गिरफ्तारी को चैलेंज करते हुए एक अर्जी सुप्रीम कोर्ट में दाखिल की थी, जिस पर समाअत करते हुए सुप्रीम कोर्ट ने आज ED से पूछा कि आइन इंतखाबात से कबल ही केजरीवाल की गिरफ्तारी क्यों की गई। अदालत ने इस ताल्लुक से ED से जवाब तलब करते हुए जुमा 3 मई तक का वक्त दिया है। समाअत के दौरान जस्टिस संजीव खन्ना और जस्टिस दीपांकर दत्ता की बेंच ने एडिशनल सॉलिसिटर जनरल SV राजू से कहा कि आज़ादी बहुत अहम चीज होती है और आप इससे इनकार नहीं कर सकते। हमारा सवाल गिरफ्तारी की टाइमिंग के ताल्लुक से है और वो ये है कि आम इंतखाबात से ऐन कबल गिरफ्तारी क्यों की गई। पतंजलि के गुमराहकुन इश्तिहार के मामले में मंगल को समाअत के दौरान सुप्रीम कोर्ट ने बाबा रामदेव और बालकृष्ण से सवाल किया कि माफी वक्त पर क्यों दाखिल नहीं की गई। इस पर पतंजलि के सीनियर वकील रोहतगी ने कहा कि यह 5 दिन पहले दायर की गई थी। सुप्रीम कोर्ट ने पतंजलि आयुर्वेद की सरजरिश करते हुए कहा कि कंपनी गुमराहकुन इश्तिहार के मामले में उसके अहकामात पर अमल नहीं कर रही है। जब अदालत ने असल रिकॉर्ड तलब किया तो अवामी माफी की ई-कॉपी पेश करने पर कंपनी को फटकार लगाते हुए अदालत उज़्मा ने कहा कि यह तामील नहीं है। जस्टिस हिमा कोहली और जस्टिस एहसानुद्दीन अमादुल्ला की बेंच ने कहा कि हम इस मामले पर दस्तबरदार हो रहे हैं, हमारे अहकामात की अदम तामीर की हद हो चुकी है। अदालत ने कहा कि यह बहुत संगीन मामला है, इसके नतायज भुगतने के लिए तैयार रहें। आज़मीन हज 2024 के लिए सरकारी इजाजतनामे को जरूरी बनाने के साथ साथ सऊदी अरब ने सेहत के हवाले से भी नई हिदायत जारी की हैं। सऊदी अरब की वजारत हज उम्रा ने आज़मीन के लिए मुतादिद वैक्सीन का लगवाना लाजिमी करार दिया है। सेहत एप्लीकेशन के जरिए हुज्जाज को वैक्सीनेशन की अपडेट्स देना होगी और यह बताना होगा कि उन्हें वैक्सीन लगाई गई है या नहीं। वजारत का कहना है कि वैक्सीनेशन के लिए हुज्जाज के लिए सेहत ऐप पर रजिस्टर होना जरूरी है। आज़मीन के लिए यह भी जरूरी है कि ये वैक्सीन गुज़श्ता 5 साल के अंदर ही लगी हो। उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने कहा है कि आइन का गला घोंटकर पिछड़ों और SC समाज के रिजर्वेशन में सेंधमारी कर मजहब की बुनियाद पर एक खास तबके को रिजर्वेशन देने की कांग्रेस, SP और इंडिया इत्तेहाद की मंशा को मुल्क के अवाम कामयाब नहीं होने देंगे। उन्होंने कहा कि भारतीय जनता पार्टी मजहब की बुनियाद पर किसी भी किस्म के रिजर्वेशन के खिलाफ है, क्योंकि मजहब की बुनियाद पर हिंदुस्तान की तकसीम का खमियाजा आम लोगों को भुगतना पड़ा है। BJP SC, ST और OBC रिजर्वेशन के फवायद की हामी है। मंगल को गोरखनाथ मंदिर के अहाते में योगी ने कहा कि हर शख्स जानता है कि कांग्रेस की तारीख बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के बनाए हुए आइन का गला घूंटने की रही है। उन्होंने कहा कि अवाम की हुक्मरानी अवाम के लिए है, कांग्रेस ने कभी यह समझने की कोशिश नहीं की। समाजवादी पार्टी के सदर अखिलेश यादव की MP बीवी और मैनपुरी से पार्टी उम्मीदवार डिम्पल यादव ने मंगल को कहा कि 2 मरहलों के इलेक्शन में ही मोदी हुकूमत की ऑक्सीजन पूरी तरह से खत्म हो गई है और आखिरी मरहले की वोटिंग तक मोदी हुकूमत वेंटिलेटर पर चली जाएगी। इटावा के जसवंत नगर असेंबली हलके में अवामी रैलियों से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि पहले और दूसरे मरहले में हुई वोटिंग के बाद जो इत्तलाआत सामने आ रही हैं उसके मुताबिक BJP बुरी तरह शिकस्त का सामना कर रही है, जबकि इंडिया इत्तेहाद को काफी सबकत मिलती दिखाई दे रही है, जिसकी बुनियाद पर ऐसा कहा जा सकता है कि मोदी हुकूमत की ऑक्सीजन पहले और दूसरे मरहले में खत्म हो चुकी है। रियासती कांग्रेस के सदर अजय राय ने कोविशील्ड वैक्सीन कंपनी की वैक्सीन के मुज़िर असरात को कबूल करने के ताल्लुक से वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी पर सख्त हमला किया है। उन्होंने कहा कि नरेंद्र मोदी जी ने हम वतनों की जानों का सौदा किया, ये मोदी की गारंटी है। क्या मोदी जी और BJP के लोग वाराणसी समेत पूरे मुल्क में कोविशील्ड के हवाले से शुक्रिया मोदी जी के बैनर लगाएंगे? ICMR आज क्यों
کیوں خاموش ہے؟ ملک کے عوام کوویشیلڈ سے خوفزدہ ہیں، براہ کرم جواب دیں۔ شری رائے نے کہا کہ کانگریس کی حکومت بنتے ہی چند روپوں کے عوض ملک کے لوگوں کی جان کو خطرے میں ڈالنے والے مجرموں کو ان کے صحیح مقام پر بھیجنے کا کام کیا جائے گا۔ اتر پردیش کے امیٹھی پارلیمانی حلقے میں کانگریس کے سابق صدر راہل گاندھی کو امیدوار بنائے جانے کے مطالبے کو لے کر مقامی کانگریسی کارکنان دھرنے پر بیٹھ گئے ہیں۔ کانگریس کے سینٹرل دفتر گوری گنج میں دھرنے پر بیٹھے کانگریسی کارکنان امیٹھی مانگے راہل گاندھی کا نعرہ لگا رہے ہیں۔ اب دیکھنا ہے کہ اس کا اثر گاندھی کنبے پر کتنا پڑتا ہے۔ قابل ذکر ہے کہ نہرو گاندھی کنبے کی روایتی سیٹ امیٹھی میں ابھی تک کانگریس پارٹی نے امیدوار کا اعلان نہیں کیا ہے، جس اعتماد سے یہاں کے کانگریسی دعویٰ کر رہے تھے کہ راہل گاندھی ہی امیٹھی سے الیکشن لڑیں گے، وہ اعتماد اب دھیرے دھیرے ٹوٹنے لگا ہے۔ اودنامہ میں شاہ جہانما خبروں کے مطابق صہیونی فوج نے غزہ پر حملے کر کے مزید 40 فلسطینیوں کو شہید کر دیا۔ غیر ملکی خبر رساں ادارے کے مطابق اسرائیلی حملوں کے دوران صرف رافہ میں 25 شہری جبکہ اسرائیلی فوج کے حملوں میں مجموعی طور پر 40 فلسطینی شہید ہوئے ہیں۔ دوسری جانب غزہ میں جنگ بندی معاہدے کی کوششیں جاری ہیں، جس کے لیے اسرائیل نے حماس کو غزہ میں 40 روز کی جنگ بندی کی پیشکش کی ہے۔ اس دوران امریکی صدر جو بائیڈن نے امیر قطر اور مصر کے صدر سے ٹیلی فونک رابطے کیے۔ وائٹ ہاؤس کا کہنا ہے کہ ذمہ داری حماس پر ہے کہ وہ اسرائیل کی تجاویز کو قبول کرے۔ اس حوالے سے گفتگو کرتے ہوئے ترجمان حماس نے کہا کہ مذاکرات میں پیش رفت کے لیے مستقل جنگ بندی لازمی بنیاد ہے۔ ہم جنگ بندی، غزہ سے اسرائیلی افواج کا انخلا اور بے گھر فلسطینیوں کی ان کے گھر کو واپسی چاہتے ہیں۔ فلسطین سے تعلق رکھنے والے گروہ فتح اور حماس نے مفاہمت پر بات چیت کرنے کے لیے چین میں ملاقات کی ہے۔ خبر رساں ادارے AFP کے مطابق چینی وزارت خارجہ کے ترجمان لن جیان نے گروپوں کا ان کے باضابطہ ناموں سے ذکر کرتے ہوئے منگل کو بتایا کہ فلسطین کی نیشنل لبریشن موومنٹ اور اسلامک ریزسٹنس موومنٹ کے نمائندے حال ہی میں بیجنگ آئے تھے۔ یہ بتایا بغیر کہ فریقین کی ملاقات کب ہوئی، ترجمان نے کہا کہ دونوں فریقوں نے فلسطینی مفاہمت کو فروغ دینے کے بارے میں تبادلہ خیال کیا۔ انہوں نے بیجنگ میں ملاقات کرنے والے حماس اور فتح کے نمائندوں کی شناخت نہیں کی، تاہم چینی صدر شی جن پنگ نے تنازع کو حل کرنے کے لیے بین الاقوامی امن کانفرنس بلانے کا مطالبہ کیا ہے۔ مغربی افغانستان میں مسلح شخص نے مسجد میں گھس کر فائرنگ کر دی، جس کے نتیجے میں 6 افراد جاں بحق ہو گئے۔ غیر ملکی خبر رساں ادارے AFP کی رپورٹ کے مطابق یہ بات حکومتی ترجمان نے بتائی، جبکہ مقامی لوگوں نے دعویٰ کیا کہ فائرنگ واقعے میں شیعہ برادری کو ہدف بنایا گیا۔ وزارت داخلہ کے ترجمان عبدالمتین قانی نے کہا کہ ہرات صوبے کے ضلع گزارا میں مقامی وقت کے مطابق تقریباً رات 9 بجے ایک نامعلوم مسلح شخص نے ایک مسجد میں شہری عبادت گزاروں پر فائرنگ کی۔ انہوں نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ ایکس پر جاری اپنے بیان میں لکھا کہ 6 شہری شہید کر دیے گئے اور 1 زخمی ہوا۔ مقامی لوگوں کا کہنا ہے کہ صوبائی دارالحکومت کے جنوبی ضلع میں ہدف بنائی گئی مسجد میں اقلیتی شیعہ برادری عبادت کرتی ہے۔ غیر ملکی خبر رساں ایجنسی کے مطابق حال ہی میں ایریزونا اسٹیٹ یونیورسٹی کیمپس میں طلبہ کی جانب سے فلسطین سے اظہار یکجہتی کے لیے ریلی نکالی گئی تھی۔ اس دوران پولیس نے مظاہرین کے خلاف آپریشن کرتے ہوئے 70 طلبہ کو گرفتار کر لیا۔ تاہم اب گرفتار خواتین میں سے 4 مسلم خواتین کے اسکارف اتارنے کی ویڈیو سوشل میڈیا پر سامنے آئی ہے، جس میں مسلح افراد کو خواتین کے اسکارف اتارتے دیکھا جا سکتا ہے۔ ویڈیو وائرل ہونے کے بعد امریکی مسلم کمیونٹی کی جانب سے اس عمل کی شدید مذمت کی گئی ہے۔ اودنامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودنامہ کی ویب سائٹ www.awadnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔